मूत्र ला शलवार लिखो ओ साडी गैरत जागी है ओए असी जाली गैरत मंदा असी आर्टिफिशियल गैरत दा मुजाहरा करना है एलो फीस वकील साहब ते रिट करो सुप्रीम कोर्ट च असैंबली दी कारवाई जिथे जिथे ले सलाम लिखे है ना अपने हथ नाल इत्थे मूत्र ला शलवार लिखो जे बंदे दे पुत्तर हो ना ते वड्डे वड्डे काम करियो सीधा असैंबली वाल बंदा टोरियो या अदालत वाल बंदा टोरियो या लिखवायो अगर तुहाडे च गैरत है जे छड़े तुसी टिक टाक दे कड़म चौधरी नहीं जे तुसी छड़े टिक टाक दे बदमाश नहीं ना ते उधर असैंबली च जाओ ते अदालत विच जाओ ते सब तू पहला पीर मेहर अली शाह ते फतवा दवाई पीर मेहर अली शाह साहब नहीं दवाना फतवा नहीं दवाना बोर्ड शरीफ दरबार मौजूद है उत्थे बैठ के किताबा खोलो सैफ चिश्तियाई खोलो मेरे मुनीर खोलो शमसुल हुदाया खोलो तो ना को इतने साहब लिखे क्यों लिखे पहले सब हटाओ फिर ओते मिर्जा साहब लिखे ओते मिर्जा साहब लिखे ते स्वाद नाल लिखे सीन नाल भी नहीं लिखिया जाई वाला गोलड़े शरीफ जे तेरी तशरीफ ना लाल करके टोरी उन्हां ते मेरा नाम बदल देई तू जानदा नहीं गोलड़े वालियां नु ਤੁਸੀਂ ਹਲਵਾ ਖਾਣ ਕਿਤੇ ਹੋ ਇਹ ਸਾਡੇ ਮੁਰਦੀ ਆਸੀ ਤੂੰ ਵੇਖ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਖਿਆਲ ਤੁਸੀਂ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਤੱਕਿਆ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਖਿਆਲ ਹੈ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਢਿੱਡ ਦੇ ਪੁਜਾਰੀ ਆਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਨਾ ਉੱਥੇ ਜਾਣ ਕਿਤੇ ਇਹਦੇ ਤੇ ਕੱਪੜੇ ਦੀ ਇਹਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਕੱਪੜੇ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ ਹੈ ਇਹ ਗਾਇਬ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰੇਗਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਇੰਟਰ ਸਪਰਿੰਗਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਗਰ ਐਨੀ ਹੋਲੀ ਹਾਂ ਕਮ ਹੋਲੀ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਸ਼ਾਹ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਇਹ ਕਟਵਾਓ ਅਸੀਂ ਨਵੇਂ ਜੰਮੇ ਆ ਨਵੀਂ ਲੈ ਲਈ ਗੂੰ ਖਾਣ ਲਈਏ ਅਸੀਂ ਨਵੇਂ ਗੈਰਤਮੰਦ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਟਿਕ ਟਾਕ ਦੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਦੋ ਟਕੇ ਦੇ ਦਵਾਈਆਂ ਪੀ ਕੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਅੱਜ ਵੀ ਅਗਰ ਜੁਮਾ ਪੜੋ ਨਾ ਇਹ ਨਈਮ ਅਵਾਨ ਉੱਥੇ ਹੀ ਹੈ ਅੱਜ ਵੀ ਜੁਮਾ ਪੜੋ ਗੋਲੜੇ ਸ਼ਰੀਫ ਤੇ ਇਹ ਹੀ ਮੌਜੂ ਹੈ ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਹੀ ਮੌਜੂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਅਕਸਰ ਬੰਦੇ ਇਸੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਪਟਵਾਰ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਉਹ ਸੈयद ਪੀਰ ਮੇਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁल्लाह ਦਾ ਬੜਾ ਨਾਂ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਂਦੇ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਪੀਰ ਮੇਹਰ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਕਿਤਾਬ ਕਿਹੜੀ ਲਿਖੀ ਤੇ ਕਿਸ ਮੌਜੂ ਤੇ ਲਿਖੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਚ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਦਾਨੀ ਨੇ ਰਾਤ ਪਹਿਲੇ ਕਿਹੜੇ ਬਰੇਲੀਓ ਰਮਾਨ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜਾਓ ਛੋੜ ਨਾ ਜਿਸਲੇ ਉੱਥੇ ਜਾਓ ਤੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਬੋਰਡਾਂ ਤੇ ਉੱਥੇ ਤਾਰੀਖ ਲਿਖੀ ਹੈ ਕਾਦੀਆਨ ਨੇ ਬਾਰੇ ਪੀਰ ਮੇਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁल्लाह ਅਲੈਹ ਜਿਲੇ ਇਹ ਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਜੁਮੇ ਜਾਓ ਤੇ ਅਕਸਰ ਮੌਜੂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੇਰੇ ਮੁਨੀਰ ਲਿਖੀਆਂ ਨੇ ਹਾਂ ਸੈਫ ਚਿਸ਼ਤੀ ਮੇਰੇ ਮੁਨੀਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਰਚਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਹੁਣ ਤੇ ਮੈਂ ਲਾ ਦੇਣਾ ਤੇ ਹੁਣ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਨਾਂ ਲੈਣੇ ਹੋ ਜਿਹਨਾਂ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੇ ਹੋ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਾਲ ਤੇ ਚਲੋ ਨਾ कोई अक्ल नहीं है मोहतरम भाई जितने भी हमारे भाई यहाँ गुफ्तगू कर रहे हैं ये लोग गुफ्तगू के काबिल नहीं ये जाहिल हैं जाहिल इनको इज्जत दे रहे हैं अच्छा फैज भाई एक मिनट ये जिया रसूल भाई की बात सुना के बंद जिया रसूल भाई आ गए अमर भाई इमरान कालू आया ही तो पता नहीं चला इमरान कालू सी ये कहाँ तक हम इनसे डरते हैं इन से जाओ तस्वीर लगाओ जाओ घर मस्जिद गालियां दे दो साहब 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 क्यों कहते हो ये गुस्ताखी हो गई तुमने साहब कहा अबे वो बेगैरत बेहया बेशरम निजिस इंसान तू जब नबी अलैहिस्सलाम के बारे में गलीज इस्तेमाल करता है अल्फाज नहीं इससे मुराद मोहब्बत है तो ठीक है अपने बेटे के लिए कहो ना तू उसका आशिक है तू नहीं कहता अपने बेटे के बारे में अपने बेटे के बारे में तू अब खुद नहीं कहता अगर ये अच्छे अल्फाज हैं अगर ये गलीज अल्फाज नहीं है कभी तो देखा है कि अपनी बेटी को पकड़ा हो और कहा हो मैं तेरा आशिक हूं लोग उसी वक्त देखेंगे ये क्या कह रहा है ये खबीस क्या कह रहा है भाई जो बड़ी गंदी कि किसी ने अपनी माँ के बारे में कहा हो कि मैं आशिक हूं तेरा कभी कहा है नबी के बारे में वो घटिया अल्फाज तुम लोग इस्तेमाल करते हो और इसका मतलब है मोहब्बत तो ठीक है अपने माँ के बारे में भी कहो ना तो उसका आशिक है अपने बेटी के बारे में भी कहो ये अल्फाज अच्छे नहीं है ये गुस्ताखी के अल्फाज इन्होंने अपना शुआर बना हुआ हम तो ये अल्फाज नबी के लिए हम तो आशिक हैं अच्छा तेरे बीवी के आशिक इस तरह के होते हैं
इस तरह के होते हैं मतलब है कि दवाई पी के खत्म उन्होंने का काम करने वाले, बनाया हुआ ये शुआर, लोगों की माँ बहनों को गालियां देने वाले। पहली बात तो ये है कि नबी इस्लाम की सीरत के खिलाफ चलने वाला, नबी के हुक्म का खिलाफ वर्जी करने वाला, वो लोगों की माँ बहनों को गालियां देने वाला, वो खुद को भले आश बेरसूल कहे, वो हर शक्ल में झूठा है, वो हर मानी में कज़्ज़ाब है, धोखा देना चाहता है, दज्जाल है, हेरा फेरी कर रहे लोगों के साथ। मैं नबी पाक का मोहब्बत में ये कर रहा हूँ बातें। یہ جو اصل میں علاقائی جو کچھ مستعمل الفاظ ہوتے ہیں، یہ جو عاشق رسول کا چلو لفظ یہ تو آپ کے گل یہ تو گل بعد چ کر لیں، اچھا یہ تو گل بعد چ کر لیں۔ استعمال نہیں کرتا علاقائی میں۔ ایک لمبا موضوع ہے، اس پہ بعد میں بات ہو جائے گی۔ اگر علاقائی لوگ اصل میں اس بھائی جان، اگر یہ اچھے چلے ایک الفاظ منٹ اس کو ہیں چھوڑ دیں، ایک منٹ۔ تو بیوی کے لیے کیوں نہیں کہتا، اپنے ماں کے کیوں نہیں کہتا، اور آگ کیوں لگتی ہے؟ اچھا جو جب میں کہتا ہوں عامر عوان تیری بیوی کا عاشق ہے گینڈا، کیوں اس کو آگ لگ جاتی ہے؟ وجہ کیا ہے؟ جو بتا بڑا اصل بات ہے نا، اس سے توجہ ہٹ جائے گی۔ استعمال کیا اس نے غلط کیا۔ میں عرض کر رہا ہوں جو اصل توجہ ہے نا وہ ہٹ جائے گی، جو اصل موضوع ہے وہ ہے ان کی گمراہی اور جہالت۔ یہ تو ایک جزوی بات ہے نا، جو اصل بات ہے وہ یہ جزوی بات ہے، کہ یہ لوگ یہ جزوی بات ہے۔ گالیاں دے کے ختم نبوت کا کام کرنا چاہتے ہیں۔ یہ دنیا کی کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ کس پیر نے ان کی یہ تربیت کی ہے؟ کس مرشد نے کی ہے؟ کس باپ نے کی ہے؟ کس ماں نے ان کی یہ تربیت کی ہے؟ سوال تو یہ ہے کہ یہ لوگوں کی ماں کے نام لے لے کر، بیٹیوں کے بہنوں کے نام لے لے کر بکواس کر رہے ہیں۔ جیسے پیر اسکانی کر رہا ہے ابھی، جیسے پیر اسکانی کر رہا ہے۔ کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے، ہم نبی پاک کی محبت میں یہ کام کر رہے ہیں۔ جزوی بات ہے، ہمیں یہ تو پوچھنے دیں کہ یہ اپنے علماء کی باتیں چھوڑ کے، جو علماء ہمارے جنہوں نے ختم نبوت کا کام کیا، مرزا قادیانی کو مرزا صاحب لکھا، سن لو مرزا ناصر کی تقریر کو کوڈ اینڈ کوڈ سن لو نعت بھائی، اسمبلی میں، اگر غیرت مند ہو جاؤ جا کے اس کو تبدیل کرواؤ، جاؤ گولڈے جا کے سب لفظ صاحب کٹواؤ ان کی کتابوں سے، ورنہ تم ڈھونگی ہو، ورنہ تم ڈرامے باز ہو اور ہیرا پھیری کر رہے لوگوں کے ساتھ جھوٹ بول رہے ہو کہ ہم نبی کی محبت میں یہ حرکتیں کر رہے ہیں۔ تمہیں نبی کی محبت ہوتی تم لوگوں کی ماں اور بیٹیوں کے نام لے لے کر بکواس نہ کرتے۔ تمہارے اندر نبی کی سیرت کا ایک جز چھوٹا سا بھی نہیں پایا جاتا۔ تم دشمن رسول ہو، لوگوں کو بدکا رہے ہو دین سے۔ اور وہ جو ساتھ بیٹھا ہوا ہے نا، اس کا کیا میں نام لوں؟ کل مجھے کہہ کے گیا تنویر صاحب کہ نہ اس کا نام لینا، وہ کہتا بات بدل دی اس نے، عمر نذیر نے اس لڑکے کی۔ وہ لڑکا یہاں پہ کہہ کے گیا ہے، ملیشیا میں ہوتا ہے، کہتا ہے ان گندوں کی گالیاں سن کے میں مرزائی ہونے لگا تھا کہ اگر یہ مسلمان ہے، اگر یہ اسلام یہ بھی جھوٹ بول رہا تو ہے۔ میرے دین پر اور میرے پر۔ اس کی بھی میں ویڈیو دکھا دوں گا آپ کو کلام بھائی، مجھے نہیں پتا یہ بھی ویڈیو دکھا دوں گا اس بچے نے کیا کہا تھا اور یہ کیا کہہ رہا ہے۔ بات ہوتا گیا جو پیر اسکانی کی بات ہے نا، پیر اسکانی سے میری ڈسکس ہو گئی تھی عاشق رسول کے، انہوں نے اپنا مدعا مجھے بعد میں دیا تھا، کہا نا میرا مطلب یہی تھا، ایسے تھا۔ انہوں نے اس بات کو کافی کلیئر کیا تھا، وہ یہ کہتے تھے کہ جو عاشق رسول کی بات کرنا کرتے ہیں کہ کوئی شخص کو نہیں کہنا چاہیے کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق ہوں، ٹھیک ہے؟ ہاں اگر کوئی اس کو بعد میں پکارتا ہے بس آخری چیز سن لیں، ضیاء رسول بھائی کی 1 منٹ کی بات سن لیں، جس کے لیے اتنا انتظار کیا ہے وہ سن لیں، پھر میں بند کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ سن لیں۔ اوپر آئے، وہ کیا کہہ کے گیا ہے؟ یہ بے شرم ادھر بیٹھ کے جھوٹ بھی بول رہے ہیں، ایک تو گالیاں دے رہے ہیں، اوپر سے جھوٹ بول رہے ہیں۔ کیا تماشا انہوں نے لگایا ہوا ہے؟ آ گیا مولوی ضیاء رسول، آ کے گا انرجی ساری ویسٹ کر چھڑی اتھے ہی آ جاؤ۔ عامر بھائی عرض یہ ہے کہ یہ پیر اسکانی بھائی جو ڈنڈی مار رہے ہیں، آپ اس سے متفق ہیں؟ کون سی بات کر رہے ہیں؟ ابھی یہ عاشق کے لفظ پہ بھی انہوں نے کیا کیا باتیں کی ہیں،
ٹھیک ہے میں ان کو سپورٹ نہیں کرتا جو گالیاں دیتے ہیں, میں آپ کو پتا ہے میں آلریڈی ان کے خلاف ہوں, میں ان کو سپورٹ نہیں کرتا, لیکن پیر آسکانی بھائی نے بھی جتنی ڈنڈیاں ماری ہیں ابھی عاشق کے لفظ پہ یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ آپ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. نہیں عاشق لفظ پر پہلے بھی علماء اہل حدیث سے آج سے 20 سال پرانی 30 سال پہلے علماء کے بیانات یہ ہمارا یہ منہج نہیں ہے نا کہ ہم اس سطح پر جا کر یہ چیزیں ڈسکس کریں, ہمارا تو منہج نہیں ہے یہ. ہاں ہمارے پاس میں وہی کہہ رہا ہوں کہ اس پر بریلوی علماء آپ لوگوں کے بارے میں کہتے ہیں ہم بھی شروع ہو جائیں, کیا ہم یہ کریں؟ ہاں الفاظ کے چناؤ میں اختلافات ہیں. یہ لفظ جو ہیں یہ عاشق کا لفظ علماء اہل حدیث سخت مذمت اس کی کرتے رہے اور 30 سال کا میں پرانا علماء کا بیان پیش کر سکتا ہوں. جی بالکل آپ کی بات لیکن آپ بریلوی علماء جز ہے یار, وہ چل رہے ہیں جن کو ہم نے یار ایڈ کیا ہوگا. ضیاء بھائی میں نے اسی لیے ان کو روک دیا کہ یہ ایک جزوی بات ہے, اصل بات وہ گمراہی ہے جو ان کی جزوی بات ہے یہ نعت بھائی. نہیں ہے وہ لفظ گمراہی کا آپ سمجھائیں, ہم تو نہیں یہ تو بالکل ویسے ہی فارغ ہے جو عامر عزیز نے بات مجھ سے کریں. میں تو اس کو صرف ایک ایسے سمجھتا ہوں جیسے چیزوں کے اندر ایک ذاکر نہ تھا جو عالم میں گڑبڑ تو کام ہوتا ہے نا, تو ہو سکتا ہے یا اس پر اختلاف تو ہو سکتا ہے, لیکن اصل جو موٹی بات ہے وہ تو یہ ہے کہ وہ ادھر بھی آگے گالیاں دے رہا ہے. کسی نے گالی نہیں دی, جھوٹ بولتا ہے, لوگوں کے کہنا تمہاری ماں بہنوں کو ٹارگٹ کریں گے, جھوٹ بولتا ہے. کیسر صاحب کو تھریٹ کر رہے ہیں کہ تمہاری یہ ماں کی تصویر ہے, یہ تمہاری فیملی کی تصویریں ہمارے پاس آ گئی ہیں, لگا دیں گے. عامر بھائی جس یار یہ انسان ہے. کہہ رہے ہیں نا, بات تو سنو, جس چیز کو آپ بھائی آپ کی کہہ بات رہے ہیں ٹھیک نا, ہے, اس وہ جزوی بالکل غلط بات بات کر رہے ہیں. کو لے کے پیر صاحب نے کافی ساری باتیں کہہ دی ہیں, تو اس جزوی بات کو آپ بالکل معمولی نہ جانیں کہ ایک مکتبہ فکر ہے یا علاقائی بات ہے, وہ ایک چیز مختلف ہے. اور اس ایک لفظ کو لے کے جو باتیں کی گئی ہیں, ظاہر ہے اگلا بھی بڑھے گا, وہ تو گالی باز ہیں ہی ہیں, لیکن ہمارا تو یہ وقار یا ہمارا یہ جو نہیں یہ علاقے کی بھی بات نہیں ہے مرتضیٰ بھائی, یہ علاقے کی بھی بات نہیں ہے. یہ لفظ یہ بات میرے بحث نہیں ہے, آپ کیوں اس بات کو بیچ میں, آپ کو ہمارا یہ منہج نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں آپ پہلے میں نے تو ان کو رسول اللہ نے کہا مجھے تھوڑی سی اور بات مولوی میں انہوں نے چپ کرائے ہیں, میں انہوں نے چپ کرایا, تو آ کے نمی چھیڑ دیتی. نہیں آپ خاموش رہیں, آپ خاموش رہیں, مہربانی. آپ میں تھوڑی سی بات کروں گا, وہاں بات کریں. آپ کو میں نے خاموش کروایا, آپ وہ آ کے شروع ہو گئے ہیں. خاموش ہو جائے, اس موضوع کو چھوڑیے, چھوٹی بات ہے, چھوٹی بات ہے, بڑی بات نہیں ہے. یہ چھوٹی بات ہے, بڑی بات نہیں ہے. جو بڑی گمراہی پھیلائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ مرزا قادیانی کو صاحب کیوں آپ کی براڈ پہ کہا جاتا ہے. عامر نذیر بھائی سوری ٹو سے, یہ چھوٹی بات نہیں ہے, جو بڑی پورا پورے بریلوی حضرات کا اتنا بڑا جو فقہ ہے ایک منٹ ویٹ کر لو یار, ایک منٹ بھائی, ایک منٹ نہ صاحب, ایک منٹ ویٹ کرو. آسکانی بھائی سے بڑے اختلافات ہیں. ਯਾਰ ਅਮਰ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਐਗਰੀ ਕਰਦਾ. جی بھائی میری تو بات ختم ہو گئی. آپ اب نعت والا بھائی, اور یہ آپ سے کو پوچھے گا نا تو ان کو بتا دینا کہ آپ کے کہنے پہ چلائی گئی تھی, کیونکہ آپ جاننا چاہتے تھے کہ جی اصل بالکل صاحب, میں ایسے ہی کہوں گا. میں نے کہوں گا کہ بھائی میں نے جو ہے کیا کہتے ہیں فیض بھائی سے مکمل جو ویڈیو سنی ہے, اور اب عامر صاحب مجھے اب بتائیے کہ آپ یہ جو بھی ہینکیاں بتا پھینکے کہ میں نے مارتے خود ہیں, کہہ کے وہ چلوائی بات تھی, ہوتی کیونکہ ہے. یہاں پہ پپو آیا تھا, پپو کو لانتے ملامتے لکھ رہا تھا, اب ادھر جا کے وہ بکواس کرے گا کوئی تو اس کو بتا دینا کہ آپ کے کہنے پہ چلائی گئی ہے. نہیں میں خود کہوں گا ہم بھائی, تو میں نے خالی اس دن بھی زبانی کھوتی کی ٹانگیں باندھ رہے تھے, لیکن آپ نے کہا کہ کھوتی کی ٹانگیں کیوں باندھ رہے ہو, کھوتی کا جرم دکھاؤ, تو پھر کھوتی کا جرم آپ کو دکھانے کے لیے یہ چلائی ہے. حقیقت بات یہی ہے کہ میں نے کہا تھا, اور میں اس چیز کی ذمہ داری لیتا ہوں یہاں پہ بھی, اگر کوئی ریکارڈنگ کرنا چاہتا تو کر لے. میں یہ جاننا چاہتا تھا کہ اس دن معاملہ کیا ہوا, اور اگر میں آپ جاننا چاہتا تھا کہ جاننا عامر چاہتے عزیز ہیں صاحب تو نے اس کیا بات واقعے کہی. کے بعد بھی, اس واقعے جی. کے بعد بھی جو کھوتی نے دلتیاں ماری ہیں سب کو, جو کھوتی کو سمجھانے گیا ہے کہ یہ تم بہت بڑی بونگی مار رہے ہو, بہت بڑی گمراہی پھیلا رہے ہو, ینگ بچوں کو غلط سبق دیکھ رہے ہو, ان سب کو کھوتی نے جو کھوتیاں لتے مارنے کی کوشش کی ہیں وہ بھی آپ کو کہیں گے جب دکھا دیں گے, لیکن اس لائف پر نہیں, کسی اور جگہ شاہد بھائی کی لائف پہ آنا, وہاں پر انشاءاللہ. مجھے کوئی اعتراض نہیں. دیکھیں میں شاہد بھائی کے لائف پہ بھی چلا جاتا ہوں, میں ہر اس شخص کی لائف پہ بڑے خوشی سے جاتا ہوں, اس کو پسند کرتا ہوں. یہ جو سارا گالیوں کا الزام لگایا جا رہا تھا, عامر وان نے تو ایک دفعہ گالی نہیں دی. گالیاں کون دے رہا تھا یہاں پہ, ذرا بتائیں. تو سیدھی سیدھی بات ہے, خود دے رہے تھے, پیر یہ اسماعیل جو صاحب دے رہے تھے. گالیاں جو دے رہا تھا وہ چسکانی تھا ملون. یہ اور اس چسکانی کی گالیوں انشاءاللہ کے اوپر چسکانیت میرے اللہ نے جو چاہا نا, تبلیغ کر کے تو بتا یہ رہا تھا چسکانیت کی ایک منٹ بھیا, ایک منٹ, کسی کو ڈر خوف ہوگا کسی سے,
मुझे कोई मलाल नहीं है, कोई मुझे डर खौफ नहीं है। चस्कानी और आमर नज़ीर ये फितना फैला रहे हैं, ख़त्म नबूवत के नाम पर ये गुमराही फैला रहे हैं आवाम के अंदर। और इंशाअल्लाह जिस तरह रद्द कादियानियत के ऊपर, रद्द रफजियत के ऊपर हम काम करते हैं, डंके की चोट पर इनको इंशाअल्लाह मैं नंगा भी करूँगा। और मैं अवाम उन्नास के अंदर, मैं लोगों के अंदर ब्राड पे जाके इनके खिलाफ इंशाल्लाह एक पूरी तहरीक उठेगी इन अल्लाह के फजल करम से। ये मलऊन लोग हैं कि जो कादियानियों के बारे में नरम रवैया रख के कादियानियों के हवाले देते उलमा के, उनकी झूठी इबारतें और गलत इबारात को जो है वो गलत रंग देकर ये जो है वो लोगों को जो है वो उलझा रहे हैं, तसब्जुब का शिकार कर रहे हैं। ये पूरी इबारत मैंने आपकी पूरी वीडियो मैंने सुन ली और आप हजरात ने भी सुन ली कि आप अंदाज़ा लगाएं कि इसको आशिक रसूल होने पे भी एतराज़ है। ये जो चस्कानी है इसको आशिक रसूल होने पे एतराज़ हुआ है कि भाई अच्छा उसने कहा मैं आशिक रसूल हूँ, तो आगे से जवाब में कहता तेरी माँ के कितने आशिक हैं। अंदाज़ा लगाएं ज़रा इसका, ये रद्द कादियानियत कर रहा है। ये ऐसा बद अकीदा इंसान रद्द कादियानियत कर सकता है? ये रद्द कादियानियत करेंगे, ये दिफाई ख़त्म नबूवत करेंगे। ये मैं अभी आपको एक वीडियो में लगा के सुनाने लगा था, जिस किताब का ये हवाला दे रहे हैं ये वही बंदे हैं। और ये पूरी रुदात जो है वो जिन्होंने लिखी है उसके हवाले से अब ये बयान कर रहे हैं। और बयान के अंदर इन्होंने 10 मरतबा मिर्ज़ा कादियान का नाम लिया है। 10 मरतबा, 31 मिनट का बयान है, 10 मरतबा मिर्ज़ा कादियान का नाम आया है। और हर मरतबा इन्होंने जो नाम लिया है वो मलऊन कादियान का नाम लिया है। कहते हैं मलऊन कादियान ने ये लिखा, मलऊन कादियान ने ये कहा, और मलऊन पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह ने ये कहा, जवाब में मलऊन कादियान ने ये कहा। और तुम कहाँ पे ख़त्म नबूवत का दिफा करने वाले हो? और तुम तो उनकी जूती की खाक के बराबर नहीं हो। बड़े आए जनाब साहब यहाँ फन्ने खान ख़त्म नबूवत का दिफा के नाम पे जनाब लोगों की अकायद ख़राब कर रहे हैं। वो कहते हैं मैं आशिक रसूल हूँ, उसने कितने सिद्ध के दिल से कहा कि मैं आशिक रसूल हूँ। और ये बेगैरत का बच्चा, ये क्या नाम है इसका, चुस्कानी हरामी, ये बकवास करता है कि तेरी माँ के आशिक कितने। और तू अपनी माँ के आशिक बताओ है, तू अपनी माँ के मुहिब बता कितने। बेगैरत का बच्चा नहीं ना हो किसी अहले हदीस आलम ने जन्नम का कुत्ता कहा है, ये भी बिल्कुल बकवास है। और ना ही जहन्नमी कहा है। जो दो चीजें इसने कही है ना, ये किसी आलम दीन ने नहीं की। उन्होंने कहा भाई इस लफ्ज से अच्छा है हुब्बे रसूल इस्तेमाल करें, उन्होंने ये कहा है। जो इस्तेमाल करते हैं उनको गुस्ताख उस्तूख, ये वो नहीं कहा, ये झूठ बोल रहा है। चले बहरहाल नात वाला भाई, जब आपको मौका मिलेगा ना तो पूछना खोती से कि शुरते के साथ तुम्हारा मसला क्या है, शुरते को क्यों बदमाशी करके उतारा है। अस्सलाम वालेकुम फैज भाई, मैं अभी थोड़ा सा मेरे से इंजीनियर की बता रहा तरफ हूँ कि चले। मैंने ही कहा था, मैं फिर ये बात कोट कर रहा हूँ कि मैंने कहा था, मेरे कहने पे आपने चलाई है। और मैं जानना चाहता था कि आमर नज़ीर साहब ने क्या बात की है। मैं जानना चाहता था कि पीर स्काई ने क्या बात की है। मैं जानना चाहता था कि वहाँ पे क्या डिस्कशन हुई है, क्योंकि मेरे इल्म में मुकम्मल बात नहीं मैं आपको एक क्लू देता हूँ नात कलाम भाई, अगर आप जानना चाहें ना कि ये बेगैरत खोती और इस खोती के मावनीन जितने भी हैं वो रोज कौन सी नई बोंगी मारते हैं, तो एक कादियानी है, उसकी आईडी है कोई 222V222 करके, इस तरह करके वो इनकी रिकॉर्डिंग रोज करके चढ़ा देता है। तो एक दफ़ा जब आपको पता लग जाए उधर क्लिप से कोई ऐसी बोंगी है, वो फिर बोंगी हम खुद ही किसी और वीडियो से निकाल लेते हैं। लेकिन जो हमें सारी को बैठ के वीडियो नहीं सुननी पड़ती, इनके जो यार हैं, जो इनके यार ख़ास हैं, जो इनकी लाइवों पे सारा दिन बैठे होते हैं, वही जो काम की चीज़ होती है वो 222 वाली वेबसाइट पे प्रोफाइल पे चढ़ी होती है, वहाँ से जाके देख लिया करें आप। लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो वहाँ पर होती है। पता पहले मेरी एक दफ़ा ना बात हुई थी पीर स्काई साहब से, इन्होंने एक बोंगी मारी थी, क्या कहते हैं, सूद के ऊपर, और मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के फतवे को डिफेंड कर रहे थे। मैंने फिर इनकी वो क्लास ली थी कि इनकी तबीयत सेट की थी। मेरे साथ एक खान नाम का बंदा था, वो भी था, उसने सही तबीयत सेट की थी। उसके बाद क्या कहते हैं, बिलाल हनीफ ने एक दिन ऐसे कोई बात की थी, कल परसों ना, वो मैं बात नहीं करना चाहता कि वो थोड़ी सी फिर गलत हो जाएगी, तो मैंने उसको भी कल सही क्लास की थी। बात यह है कि जो बंदा भी मुझे सच्ची बात है, मुझे खुद ये बड़ा यकीन होता जा रहा है कि हमारे अपने बड़े सारे दोस्त हैं जिनको पहले अपनी तबलीग की ज़रूरत है। इनको यही नहीं पता होता कि हमने क्या कहना है, क्यों कहना है। ना इनको, मेरा ख्याल है इनको तबलीग की नहीं, इनकी छितरौल की जरूरत है। हर बंदा इनको दो छितर मारेगा तो इनका दिमाग ठिकाने आएगा। बात एक ही है, जरूरत है, दवाई की जरूरत है।
की जरूरत उसको होती है भाई जिसको दीन का पता ना हो। नात कलाम भाई, तबलीग की भाई जरूरत एक बंदा उसको जिसको इनके दीन पास का जाता है पता रद्द ना हो। कादियानियत पे काम हो रहा है, इनके पास एक बंदा जाता है, उसने जाके लानत डाल दी मिर्जा कादियानी पे, इन्होंने उठा के नीचे मारा उसको। ये कौन सी रद्द कादियानियत है भाई तुम्हारी? वो कहते हैं कि हमारी दुकान खराब होती है, हमारी दुकानदारी, वो तो आम बरमला इजहार करते हैं कि हमारी दुकानें बंद कराएंगे आप लोग मिर्जे के ऊपर लानत बेच के। हमारे वो जो गेस्ट आए होते हैं, मेहमान आए होते हैं, वो चले जाते हैं, फिर हमारे आप पास जब कौन कहते हैं मैं रहता है लानत उसको भेजता हूँ, आपकी सुनने। कैसे उतारेंगे तो फिर मैं देखिएगा इनकी माँ बहन कैसे करता हूँ, मैं खुद हाँ लानत जी, आईडी भेजूंगा। आप तो आईडी भी नहीं लगा सकते, मिर्जा खंजीर के नाम की आईडी भी लगा लें तो आपको ब्लॉक कर दिया जाता है जनाब। खैर हुए आ गया मेरा राव नईम शहजादा। ये राव नईम को जरा बड़ा तो करे, एक्सपैंड करे अबू हसन और भाई। नहीं और नहीं और नहीं और नहीं, चुप अब कर। बताओ नहीं, चलो बड़ा करो, बहुत सारा बड़ा करो कि और पार्ट हो नहीं जाए। और हाँ जी, मेरी सारी तकरीबन आईडी है, एक नवी आईडी बढ़ाई है और इस आईडी उसके को साथ चुक लेते कौन हैं खड़ा है? क्योंकि मसरूरे के साथ कौन खड़ा है? मसरूरे के साथ वो जो लंदन वाला रेस्टोरेंट वाला, नवाब रेस्टोरेंट वाला खड़ा है, तो ये मरजई भी उठा लेते हैं और हमारे मुसलमान भी उठा लेते हैं इस आईडी को, वो समझते हैं कोई मरजई की आईडी है। देखो ये हाल है हमारे मुसलमानों का। अगर मुसलमान की आईडी हो या मिर्जा खंजीर की आईडी होती है, अब को ब्लॉक मारते हैं पहले और फिर निकल जाने के बाद वो गालियां देते हैं कि ये आईडी चेंज करके आओ। देखो इन्होंने कैसी आईडी लगाई हुई है, मिर्जा कज़ाब दज्जाल जंदीक जनीम। इसके अंदर कोई भी बुरी बात नहीं है, कोई गाली नहीं है, जो उसका टाइटल है वो लिखा हुआ है, वो इसलिए ब्लॉक कर देते हैं जी कि आपने मिर्जा खंजीर क्यों लिखा है। तो ये अब मुझे देखो हमारा ईमान कितना कमजोर कर रहे हैं कि ब्राड पे उठने के लिए इन खंजीरों की आईडी लगाते हैं और ये कादियानी उठाते हैं। मैं सिर्फ ये कादियानियों वाली आईडी लगा के आया हूँ कि देखो मुझे कितनी जल्दी उठाया जाता है इनकी ब्राडों पे भी। जी जनाब। यानी कि आप यहाँ पे शिकार बन के आए हो, शिकार करने आए हैं? हाँ जी, शिकार करने आते हैं। मैं जाता हूँ, अभी गया था उसके इब्राहिम अहमदिया की पे और वो जट की ब्राड पे, उन्होंने फौरी तौर पे खजूर की तस्वीर देख के खजूर को उठा लिया, फिर खजूर ने खजूर कर दिया। हमारा काम तो 2 मिनट का होता है, 2 मिनट में करके अपने फायर मारे और नीचे धड़ाल से नीचे। जी जज़ाकल्लाह फैज भाई। फैज़ भाई ज़रा ये भी बता दें, एक छोटा सा मुख्तसर सा सवाल का जवाब दे दें कि ये जो कादियानी हैं, इनको कुरान और हदीस से कायल करके हम उनको राह रास्त पे ला सकते हैं? कुरान और हदीस, क्या ये कुरान और हदीस मानते भी हैं? जाफरी भाई ये तो अल्लाह सुब्हाना ताला के हाथ में है, जिसको वो हिदायत देना चाहे। जिसको हिदायत दे दें, जब मर्जी हिदायत दे दें। हमसे तो किसी को इस तरह हिदायत नहीं मिल सकती। हाँ, हम जरिया जरूर बन सकते हैं। हम शायद के तेरे दिल में उतर सरकार जाए। उन्होंने ये यहाँ तक कह दिया कि भाई आपने उनकी किताब का हवाला क्यों दिया है? कादियानी की किताब का हवाला तो तब भी एतराज़ है, ये रद्द कादियानियत की ढोंग कर जाने वालों का। इसके बारे में क्या कहते हैं? बात है, जहाँ तक आपकी बात है भाई, 1999 से मैंने इस जमात के खिलाफ सोशल मीडिया पे रौला डालना शुरू किया था और मुझे 25 साल के अंदर काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह एक कसीर तादाद में लोग मुसलमान होते हुए जमात के ऊपर लानत बेचते हुए नज़र आए हैं। लेकिन उनमें से एक भी ऐसा नहीं है मेरे प्यारे भाई, उनमें से एक भी ऐसा नहीं है जो किसी मुबल्लिग की कुरान और दावत हदीस की दावत सुन के आया हो, बल्कि वो सारे आने वाले खुद आपको बताते हैं कि जब हमें मिर्ज़े का कुफर दिखाया गया, जो गुस्ताखियाँ और जो कुफर और जो तजाद उसने अपनी किताबों में लिखा है, उसके बाद हमने इस जमात के ऊपर लानत भेजी और फिर सही कुरान और हदीस की तरफ रुजू किया। जो कुरान और हदीस हमारे पास है मेरे भाई, जिसकी हम इनको दावत देते हैं, वो इनको पसंद नहीं है। इनके नज़दीक वो कुरान जो हम पढ़ते हैं, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, जिसका तबय्यन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को बताया, सहाबा ने ताबईन को, ताबईन ने तबा ताबईन को, उनसे मुहद्दिसीन ने, मुफस्सरीन ने महफूज किया, वो कुरान का फ़हम 1857 की जंग आज़ादी में इस दुनिया से उठाया जा चुका है और इस कुरान के सारे नए मानी सही अंदाज के साथ मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी पे दोबारा नाजिल हुए हैं और अहादीस भी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को बता दिया गया है कि कौन सी हदीस काबिल कबूल है, कौन सी हदीस काबिल कबूल नहीं है। तो इन तमाम और किस हदीस की क्या तावील है, वो लफ्ज़ चाहे कुछ भी हो हदीस के, उसकी तावील मिर्ज़ा इनको बताएगा कि इस हदीस का क्या मतलब है। तो खाली भाई प्यारे बात भाई, मैंने आपसे बात काटी, एक मिनट कोई भाई अहमक ही मैं होगा कहता और भाई, आप अपने जाहिल ही पहले होगा। जुमले को दुरुस्त कर लीजिएगा काइंडली।
کیونکہ ہم نے پہلے جملہ ایک بولا تھا نا کہ کوئی ایک بھی ایسا نہیں جو قرآن حدیث کو پڑھ کو سن کے تو مسلمان ہوا ہو، تو ایسا جملہ مت کہیں، کیونکہ آپ کا کہنے کا مقصد وہ ہوتا ہے، میں جانتا ہوں، مجھے میرے مگر بھائی اس کا لوگ سوشل غلط میڈیا پہ انٹرپریٹ مجھے کریں گے۔ نظر نہیں آیا، آپ دوبارہ سن لیں میرا جملہ، کہ جتنے بھی یہ لوگ ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا، ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ کو کس چیز نے اس کی طرف مائل کیا، تو وہ سب یہی بتاتے ہیں کہ جب ہمیں مرزے کا کفر اور یہ چیزیں دکھائی گئیں جی تو ہمیں اس سے یہ بات نفرت میں ہوئی، پوچھنا چاہ رہا تھا۔ اور اس کے بعد ہم نے صحیح قرآن اور سنت کو پایا۔ میں تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو قرآن اور سنت اب ہم ان آپ نے کو بالکل پیش صحیح کرتے کہا ہے، ہیں کیونکہ وہ بھائی، پہلے نا لوگوں نے غلط آپ کی ریکارڈنگ کر کے لگا دینی تھی۔ ہاں آپ لگا کے، میں تو یہ بات روز کہتا ہوں بھائی، آج پہلی دفعہ تو نہیں کہہ رہا، بتا رہا ہوں قرآن و سننا ان کے لیے حجت نہیں ہے میرے بھائی، نہیں ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے قرآن کہ و دیکھیں سننا نا، ان کے لیے ہماری یہ قابل جو ایک بہن ہے قبول کوئی چیز نہیں ہے، چندہ سسٹر اتھارٹی جو ہے، نہیں ہے ان کے لیے، مرزا اتھارٹی ہے۔ ایک چندہ سسٹر جو ہیں ادھر ابھی سوشل میڈیا پہ جو بہت ایکٹیو ہیں، اور قادیانی بھی کافی تنگ ہیں ان سے، تو وہ ایکس قادیانی ہیں، تو انہوں نے بھی یہ اس چیز کا اقرار کیا ہے کہ جب مرزے کی کتابیں میں نے خود پڑھی ہیں نا، تو پھر مجھے پتہ چلا کہ یہ مرزا جو ہے یہ کتنا بڑا لعین ہے اور کتنا بڑا لعنتی ہے یہ، اور کس قدر اس نے کفر جو ہیں وہ لکھے ہوئے ہیں اپنی عبارات کے اندر۔ تو یہ بات فیض بھائی کی بالکل درست ہے، کیونکہ دیکھیں جو قرآن حدیث آپ نے ان کے سامنے پیش کرنی ہے پر نا، پوچھ لیں نا انہوں نے اس کو بات کلام انہوں بھائی، نے اس یہاں کی پر آپ تعویل کو کر دینی ایک منٹ دیجیے گا، ایک منٹ دیجیے گا، میں جو یہاں بات پر کرنا آپ چاہ کو رہا ہوں۔ چودھری صغیر صاحب نظر آئیں گے، یہاں پر آپ کو ایک چندہ منٹ باجی فیضی نظر آئیں بھائی، گی، ایک یہاں منٹ پر فیضی آپ بھائی، کو بے شمار لوگ نظر آئیں گے، ان سے پوچھ لیں فیضی آپ۔ بھائی ایک منٹ دیجیے گا۔ آپ نے جیسے پہلے کہا نا کہ اللہ تعالیٰ جسے ہدایت دیتا ہے وہی جو ہے ہدایت پاتا ہے، ٹھیک ہے؟ یاد رکھیے گا کہ اس کے ساتھ اگر آپ کتابوں کی بات کریں گا کہ کتابیں پڑھ کے یہ سارے جو ہے کافی اپنے دین سے باہر آ جاتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں، تو پھر یہ اتنے مربی ہیں، اتنے ان کے بڑے بڑے ہیں، ان کے ہزاروں لاکھوں لوگ جو، یا ہزاروں بہت اچھی ہزاروں بات، لوگ حضور ہوں گے بہت اچھی جو ان کے بات، بڑے بڑے عالم ہیں اور یہ ساری کام کتابیں کا پڑھی ہوئی ہیں، سوال ہے، تو وہ یہ جو بہت جس کام پہ کا مور لگ سوال ہے، جاتی ہے آپ وہ ذرا ختم ہو جواب جاتا ہے، سنیں ان کلام کو اس بھائی۔ چیز کا فرق نہیں پڑتا۔ فرق جی ہوتا ہے کہ جی، اللہ میں تعالیٰ جب بتا ہدایت رہا دیتا ہے ہوں کسی آپ کو دے کو، دیتا ہے۔ بہت پیارا آپ نے سوال سنا ہے، اور اس کو ذرا غور سے سنیے گا میرے بھائی، شاید آپ کو میرے اور یہ کیا نام ہے ابو روافظ بھائی کے رویے کی سمجھ آئے۔ میرے پیارے بھائی، یہ کتابیں تو ان کے پاس بھی ہیں، ان کا مربی پڑھتا ہے، بالکل پڑھتا ہے، لیکن ایک عقیدت کی اینک لگا کے اور ہر چیز کو مجازی سمجھ کے کہ بھئی اچھا یہ تو اس کا تو یہ مطلب نہیں، اس کا یہ مطلب ہوگا، مرزا صاحب تو ایسے کہہ ہی نہیں سکتے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ تو پھر میرا کام ہے، یہ تو پھر مفتی مبشر صاحب کا کام ہے نا، کہ وہ کلام کھول کے اس میں کیا لکھا ہوا ہے، کیوں لکھا ہوا ہے، کس جگہ پر لکھا ہوا ہے، ان کو دکھایا جائے، اور پھر وہ مربی، وہ تو ظاہری بات ہے اپنے فائنینشل گین کے ساتھ اس کی روزی روٹی منسلک ہے، وہ کیوں اس کو منع کرے گا بھائی؟ لیکن وہی مربی جب وہ چیزیں مرزے کے امتیوں کو نارمل سنا رہا ہوتا ہے تو اس کلام کا اثر، اس کے اندر سے وہ کفر، اس کو وہ شوگر کوٹنگ کر دیتا ہے، جبکہ ہم جب وہ چیز سناتے ہیں تو ہم اس کو بے ننگا کر کے، جو اس کے اندر کھلا کفر موجود ہے، وہ پڑھ کے سناتے ہیں۔ یہ فرق ہے میرے بھائی، اور اسی میں یہ نہیں کہہ رہا کہ دوبارہ کہہ رہا ہوں، نہ میرے کسی کے کرنے سے تبلیغ سے کوئی مسلمان ہوتا ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے جب کسی کو مسلمان ہو، لیکن جو مسلمان ہوتے ہیں جب ان سے پوچھا جائے کہ کیا وجہ بنی تھی آپ کا اسلام چھوڑنے کی، تو وہ سارے یہی مشترکہ وجہ بتاتے ہیں کہ جب ہم نے مرزا کی کتابوں کا کفر پڑھا، جب ہمیں دکھایا گیا، تضاد دکھایا گیا، اس کے اندر جھوٹ اور کذب دکھایا گیا، تو ہم نے اس کے اوپر لعنت یہ بات ڈالی، بالکل درست اور ہے، اس یہ کے بات بعد بالکل درست ہے۔ حقیقی قرآن و سنت کو فالو کیا، اور حقیقی قرآن، وہ تو پہلے تو قرآن و سنت وہ سمجھتے ہی نہیں ہے نا اس کو، نعت والا بھائی یہ پوائنٹ سمجھے، نہیں جو فیضی بھائی، آپ قرآن و کی سنت ہے جو اس کو ابھی وہ آپ نے قرآن و بات کی ہے سنت بالکل نہیں درست ہے، سمجھتے۔ اس سے میں بالکل ہاں جب متفق وہ ہوں۔ مسلمان ہوتے ہیں پھر ان کو اس کی لذت، اس کی حلاویت کا پتہ لگتا ہے۔ میں آپ کی اس بات سے بالکل متفق ہوں، جب آپ نے جو ابھی بات کہی ہے بالکل درست ہے، 100% ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب ایک شخص جو کسی بھی گمراہی میں ہوتا ہے تو جب اس کو بتایا جاتا ہے کہ تم جس کو سیدھا رستہ سمجھ رہے ہو، سیدھا رستہ نہیں گمراہی ہے، اور اس کو بتایا جاتا ہے کہ یہ کیسے گمراہی ہے، تم اس کو کیسے سیدھا سمجھتے تھے، تو پھر ہی وہ اس گمراہی کو چھوڑ کر سیدھے رستے کی طرف آتا ہے۔ اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جو اللہ مرزیت ہم ہے، جن کی سب کو کتابیں ہدایت یا دے، ان کے سب کے عقائد، لیے دعا یہ کرنی سب کو چاہیے، ہم اپنانا ہے۔ سب کو اللہ ہدایت دے۔ جی فیضی بھائی آپ بات کیجیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت عقیدے کے اوپر ثابت قدم رہنے کی، اور ان دجالوں، قذابوں، کفار کے لیے کسی قسم کے اپنے دل میں کوئی نرمی پیدا کرنے سے اللہ ہمیں بچائے۔ آمین ثم آمین۔
अमीन सर, मैं तो फैजी भाई ये कहता हूँ कि अगर कोई शख्स ऐसा है जो गैर मुस्लिम है, गैर मुस्लिम कोई भी हो, वो आपके पास चल के आता है इस नीयत से कि आपसे आके आप अकेले में प्यार से सवाल करे और आपसे हिदायत पाने की कोशिश करे, और आप समझते हैं कि वो इसी नीयत से आया कि वो आपसे कुछ पूछना चाह रहा है, इल्म हासिल करना चाह रहा है, तो उसे ज़रूर प्यार से मुखातिब करें, उसकी इज्जत से बात सुनें, उसको कायल करें, उसको समझाएं, उसको वक़्त दें, ठीक है। मगर ऐसा शख्स जो ये ठट्ठे करता है, रंगबाजियाँ करता है, या जो आपको कंफर्म है कि ये ऐसे हैं, इनके साथ नरमी करने वाला 100% लानती है, इसमें कोई डाउट नहीं है। प्यारे भाई, अगर कोई कादियानी हमें नज़र आता है ना, जो मुखलिस है, जो वाकई जानना चाहता है, तो हम उसको ज़रूर बताते हैं। लेकिन ये जो सो कॉल्ड डिबेटर आते हैं ना, ये तो आते ही शातिमियत करने के लिए हैं। मैं उनको शातिमियत का मौका ही क्यों दूं? वो तो आते ही कुरान के साथ खिलवाड़ करने के लिए हैं। मैं उनको कुरान की तौहीन का मौका क्यों दूं? वो तो आते ही हदीसों की तावीलें करने के लिए हैं। मैं उनको हदीसों को तोड़ने मनोड़ने का क्यों जिसारत करने दूं? मैं उनको पहले ही मिर्जे के हवालों से आके पूछूं क्यों ना कि ये क्या लिखा है तुम्हारे प्यो ने, जवाब दो। नहीं, बिल्कुल आप दुरुस्त बात कह रहे हैं। ये आज एक वीडियो हमारे ग्रुप में एक दोस्त ने शेयर की है, जिसके अंदर ये कादियानियों की ब्रॉड के ऊपर जो है ना, बुखारी की हदीस के ऊपर जो है ना, वो जनाब उसके ऊपर एतराज़ करके तो उसके ऊपर ठट्ठा और मजाक किया जा रहा है। तो ये जो मरज़ई है ना, ये शातमियत का दूसरा नाम है। इन लोगों को सिखाई ही शातमियत जाती है। इनकी जो ट्रेनिंग की जाती है ना, वो इनकी ये ट्रेनिंग की जाती है कि भी मुसलमान के सामने आप दलाइल में तो नहीं जीत सकते। हाँ, मुसलमान के सामने जीतने का एक तरीका है कि उनकी जो मुकद्दस हस्तियाँ हैं ना, उनके ऊपर शातमियत करो। और मैं आपको मज़े की बात ये बताऊं कि इधर टिकटॉक के ऊपर कुछ हमारे ऐसे साहिबान हैं जिनके आने के बाद यहाँ पे ऐसी ऐसी शातमियत हुई है कि जिसके बारे में हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। उनके आने के बाद क्यों? क्योंकि लोगों को ये तरगीब दी गई कि भाई आप जो है ना वो तस्वीरें लगाएं, तस्वीरें लगा के जनाब आप जो है ना वो मरज़इयों को प्रवोक करें। उन्होंने फिर मरज़इयों ने फिर यहाँ पे वो शातमियत की है ना कि मैं कहता हूँ कि हम कभी सोच भी नहीं सकते। वहाँ यहाँ पे फिर रंगीला रसूल किताब पढ़ी गई है, ठीक है ना जी, और जो है वो जनाब बेशुमार किस्म की शातमियत फिर इसके बाद यहाँ पे टिकटॉक के ऊपर हुई है उन साहिबान के आने के बाद। तो ये पता नहीं किस तरह की जो है ना वो रद्द कादियानियत ये कर रहे हैं, हमारी तो समझ से बाहर है कि कादियानियों को जनाब हर किस्म का मौका दिया गया है। नहीं, अबू जो ऐसे लोग हैं जिनको आपको कंफर्म हो गया कि ऐसे हैं, उनके साथ तो बात करने वाला शख्स जो बार बार उनसे बात करता है, बुलाता है, वो लानती है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। जिसका शोर हो गया आपको कोई ऐसा बंदा है तो उसके साथ तो बात ही नहीं करनी चाहिए। क्या बात करोगे उससे, क्यों करोगे भाई? मेरे प्यारे भाइयों, तो ऐसे बंदे का रास्ता रोकना चाहिए ना। अब हमारे साथी, कह रहा हूँ, अब क्या है कि हमारे साथी रास्ता रोकने के लिए कोई तैयार ही नहीं है। 20 दिन हो गए हम इस पे रो रहे हैं, ठीक है, कोई बंदा बात करने के लिए तैयार ही नहीं है। मैं एक लफ्ज नहीं बोला, मुझे पता था ठीक थे, क्योंकि वो बंदा ऐसा है, उसके साथ करना ही ऐसा चाहिए था। जी वाफिस भाई, आप बात कर लें काइंडली। जी भाईजान, देखें, हम कायल हैं उस तरह ख़त्म नबूवत का दिफा करने पर कि जिस तरह हमारे अकाबिरीन और हमारे असलाफ ने की है, ठीक है, हमारे असलाफ ने और हमारे मौजूदा जो बुज़ुर्ग हमारे कर रहे हैं, हम उसके कायल हैं, हम उस तरह करते हैं। हम ऐसे नहीं हैं कि भाई तुम जनाब साहब जी जफ्फियाँ भी डालो और साथ साथ बातें भी करो, ऐसा नहीं है। कौन सा हमारे अकाबिरीन ऐसे हैं कि तुम यहाँ पे जब आप गुफ्तगू करने के लिए बैठते हैं ये लोग, ठीक है, वो अलैहिस्सलाम भी कह रहा है, ये बर्दाश्त करी जा रहा है। ये जब मिर्ज़े का नाम ले रहा है, बड़े अदब व एहतराम से ले रहा है। भाई मेरा कौन सा बुजुर्ग, आपका कौन सा बुजुर्ग, आपके कौन से असलाफ ऐसे हैं जो गुजरे हैं कि जिन्होंने ख़त्म नबूवत के ऊपर तकरीरें की हैं, बयानात किए हैं, ठीक है, तो उन्होंने जनाब साहब मिर्ज़े का नाम उन्होंने पूरा लिया हो। हमेशा या तो मिर्ज़ा दज्जाल कहा जाता था या मिर्ज़ा मलून कहा जाता था। अवाम के अंदर मिर्ज़े की नफरत बिठानी है या जनाब साहब मिर्ज़ा साहब क्या है कि उसकी इज्जत तो तकरीम करनी है। ये जो ऐसे नाम लेते हैं जिनके जपियां पपियां पाल हम। जी सफियान भाई आज नहीं, सफियान भाई ये होता है उन ब्राडों पे कि एक मर्ज़ई किसी महफिल में शमूलियत रहे। फैज भाई के सिग्नल का मसला है। एक बंदा, एक मर्ज़ई आया है, उनकी ब्राड पे बैठा है, तो उसने बोलना स्टार्ट किया, तो जी अच्छा
ان کی براڈ پہ ایک مرزئی آیا ہے اور مرزئی بیٹھا اوپر آ کے, تو اس نے نا سلام نہیں لیا ان سے, کیونکہ ان کو بڑا شوق ہے سلام لینے کا نا ان کے ساتھ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو وہ بندہ نا بھول گیا مرزئی سلام لینا, تو باقاعدہ اس کو روکا گیا, اس کو بولا گیا جی آپ نے ہمارے ساتھ سلام ہی نہیں لیا جی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس نے بولا, پھر اس کو جواب ملا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ تبلیغ ہو رہی ہے, یہ ہمارے بچوں کو سکھا رہے ہیں کہ مرزئیوں کے ساتھ آپ کا رویہ یہ والا ہونا چاہیے. تو پھر صحابہ کرام نے جو 40,000 ملعونوں کو مارا تھا, کیا وہ سلام لیتے رہے تھے ان کے ساتھ؟ ایسے ذلیل لوگ ہیں, گھٹیا یعنی لوگ ہیں کہ میرے خیال میں تو ان میں جو ہے نا شرم ہے ہی نہیں ہے. یہ وہ یعنی خوارج کے عقیدے لے کر بیٹھ گئے ہیں براڈوں پہ, اور ہمارے بچوں کو جو ہے مرزئیوں سے پیار کرنا یعنی سکھا رہے ہیں کہ ان کے منہ میں منہ آپ یعنی ڈال لیں اور چمیاں لیں اور جی بتائیں ان کو جی یہ مرزا صاحب کی یہ غلطی نوٹ فرمائیں. یہ تو کل کے بچے ہیں نا مولانا, آج وہ گانا گائیں گے بیٹھ کے قادیانیوں کے ساتھ, آپ جپیاں پالے ہم. یہ جو کل کے بچے ہیں نا جو ختم نبوت کو دفاع کر رہے ہیں, او بھائی جن کی ساری زندگیاں لگ گئیں, اور بچپن سے لے کے لڑکپن, جوانی یا بڑھاپا مرنے کے قریب ہو گئے, سفید داڑیاں ہو گئے, پروٹے بھی ان کے سفید ہو گئے, ذرا ان کو سنو ذرا 2 منٹ کے لیے کہ وہ کیسا دفاع کرتے, سنو ذرا, بس 10 سیکنڈ کا میں نے آپ کو سنوانا ہے. سنتا ہوں کوئی چکر ہے, میں کہتا ہوں رفتار بدلو, تم ریورس گیئر لگا دیتے ہو, ایسے نہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں, ایک قادیان کا دہقان جس کی نہ عقل نہ شکل, جس کی نہ صورت نہ سیرت, جس کے بعد نہ علم نہ عمل, نہ حیا نہ شرم, انگریز کا ٹاؤٹ و دجال, وہ ملعون حضور کی مسجد. جی انہوں نے تو میرے خیال میں انہوں نے بہت غلط کام کر دیا نا, کیونکہ ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے, یہ پرانے بابے ہیں, ان کو کیا پتا کہ بھئی ختم نبوت کو دفاع کیسے کرتے ہیں, رد قادیانی کیسے کی جاتی ہے. اور بھئی ان کے سامنے تو ہم نے تو یہ بھی دیکھا, ایک بندے نے اس کو دجال کہہ دیا, اٹھا کے نیچے مارا اس کو, اس طرح تضحیق کی قادیانیوں کے سامنے بٹھا کے. اور یہاں پہ عاشق رسول, اور یہ عاشق رسول کے نام پہ ایک بندے نے کہا میں عاشق رسول ہوں, کیسے اس کو اٹھا کے نیچے پھینکا, اس کو یہ کہا کہ اپنی ماں کا عاشق دکھا. گویا کہ قادیانیوں کو یہ موقع فراہم کر رہے ہیں, یہ قادیانیوں کے سامنے اپنے مسلمانوں کی تضحیق کر رہے ہیں, ان کو ذلیل کر رہے ہیں, ان کو خوار کر رہے ہیں. یہ ہوتی ہے ختم نبوت کا دفاع, کہ آپ اپنے اہل ایمان, اپنے ایمان والے جو آپ کے بھائی ہیں, آپ ان کو ذلیل و رسوا کرو ایسے. یہ کہاں کی ختم نبوت ہوئی بھائی؟ انشاءاللہ جس طرح قادیانیت کا رد کیا جاتا ہے, اسی طرح جو ہے وہ قادیانیت سے نرم لہجہ رکھنے والوں کا رد کیا جائے گا, ڈنکے کی چوٹ پہ کیا جائے گا. انشاءاللہ میں اعلان کر رہا ہوں, ہر براڈ کے اوپر انشاءاللہ رد کروں گا میں. بالکل آپ کریں, بالکل ٹھیک بات ہے. کوئی میرا ساتھ ہو نہ ہو, ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق رسول تھے, ہیں اور قیامت کی صبح تک رہیں گے. او بھائی چسکانی تیری ماں کے عاشق ہوں گے, اور تیری بیٹی کے عاشق ہوں گے. ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق ہیں. اس لفظ کو کتنا غلط استعمال کیا گیا خدا کے قسم. بالکل ایسا ہی ہے عبدالواحد بھائی. یہ ان لوگوں کو جب سے بنے ہیں ان کا کام ہی یہ ہے بھائی, ان کے جو قائد ہیں نہ ان کے قائد حنابلہ والے ہیں جی, پتہ نہیں کہاں سے یہ جو پیر اسکانی جیسے لوگ ہوتے ہیں کہاں سے قائد بنا لیتے ہیں جی, کہاں سے خوارج کے جو نظریات ہے وہ لوگوں میں پھیلاتے ہیں جی. اور ہمارے جو معصوم لوگ ہیں وہ بیٹھ کر کہتے ہیں نہیں جی نہیں بات ان کی بالکل صحیح ہے, مرزئیوں سے اگر آپ کی گفتگو ہوگی تو وہ تو جی وہ اگر ان سے پیار سے وہ گفتگو ہو تو وہ سنتے ہیں, ورنہ وہ باتیں نہیں سنتے. ان کو مسلمان کیسے بنائیں گے؟ اور لعنت ہے تو تم پہ جو ایک مربی یعنی صبح جو ہے گستاخی کرتا ہے, آپ بولتے ہو جی یہ تو ولد حرام ہے, یہ تو مرزے کی نجائز اولاد ہے, اور شام کو اسی بندے کے ساتھ آپ کی جو ہے بات ہو رہی ہوتی ہے, اسی بندے کی آپ براڈ پہ بیٹھے ہوتے ہو.
ان لوگوں میں شرم ختم ہو گئی ہے، کیونکہ قرآن کو پڑھ کے ہی یعنی بہت سے لوگ اس سے گمراہ ہی ہوتے ہیں اور بہت سے لوگ ہدایت پا جاتے ہیں جی۔ یہ جو لوگ ہیں جو سینٹر میں جو لٹکے ہوئے ہیں بھائی، انہیں جو ہے شرم آنی چاہیے، جو ان میں میرے حال میں ہے ہی نہیں اب۔ یہ بغیرتی کی آخری حدوں کو جو ہے نا پہنچے ہوئے ہیں، یہ جو بغیرت انسان ہے، جن بندوں کی اس خاص براڈ پہ تہذیب یعنی کہ تہذیب کی گئی ہے نا، ان میں مفتیان کرام ہیں ہمارے، ان میں ہمارے پیارے بھائی فیض بھائی بھی اسی میں ہی ہیں، اس میں مفتی مبشر شاہ صاحب ہیں، ان میں جو ہیں مفتی عبد الرحمان صاحب ہیں، اس میں ڈاکٹر ہولی اسپرٹ صاحب بھی ہیں۔ ان کو اپنی براٹوں پہ بٹھا کے مرزائیوں سے گالیاں نکلوائیں گے اور کوئی جو ہے اعتراض نہیں ہوا، بولا گیا جی خیر ہے خیر ہے خیر ہے۔ ایسے بغیرت لوگ جو ہیں ابھی ختم نبوت پہ بولیں گے، بغیرت ایسے ذلیل لوگ ہیں یہ لوگ۔ اچھا ابو روافظ بھائی آپ جی وہ آپ نے براڈ لگائی تھی آج، وہ جو یعنی کہ جو شہادت ہوئی ہے؟ جی براڈ آج چلی تھی، اچھا میں نے مس کیا یار اس کا، مجھے تو یقین مانے جو ہے نا دھیان سے نیند بھی نہیں آئی۔ اللہ تعالیٰ ان کی شہادت قبول فرمائے بھیا، آمین ثم آمین۔ اچھا اور ایک بات نا ابو الوافظ بھائی، میں دیکھ رہا تھا کہ وہ جو ہے نا ایان بھائی، ان کی براڈ پہ وہ آیا تھا عمرزم، اور شاہ جی بھی بیٹھے ہوئے تھے، حالانکہ وہ گستاخ خود ہے، اس نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ننگی گالیاں نکالی، اور وہ لوگوں پہ الزام لگا رہا تھا جی آپ جو ہے وہ صحابہ کرام کی گستاخی کرتے ہیں۔ تو میں اس براڈ پہ گیا ہوں تو وہ بندہ بھاگ گیا وہاں سے، تو میں نے شاہ جی کو اس کی جو ہے نا گستاخیوں کی ویڈیو بھیجی، آپ کو بھی انشاءاللہ بھیج دوں گا۔ اس طرح کے بندوں کو نا براڈ پہ بٹھانے ہی نہیں ہے بغیرتوں کو، یہ انہیں زندگیوں سے کم ہے۔ جی پیارے بھائی ہے تھوڑا سا مختلف سوال، تو معذرت اگر ناراض نہ ہوئیے گا۔ فرمائیں۔ یہ آج کل ایک بات سننے میں آ رہی ہے کہ ان کا جو سب سے بڑا فلاڈیا ہے جو انگلینڈ میں بیٹھا ہوا ہے، جو جلسہ کرتا ہے، اس فلاڈیا میں کیا کہتے ہیں، جو ایک بات مرزا مسرور ملون 12 سے 14 سال لڑکیاں جو ہے وہ نازیبا حرکتیں کرتی ہیں واٹس ایپ پہ نا، اور اس کے بعد وہ کیا کہتے ہیں مجھے خط لکھتی ہیں۔ تو پوچھنا یہ تھا کہ ان کا جو بڑا فلاڈیا ہے وہ اپنے بچوں پہ اور اپنے جو ماننے والے پیروکاروں کے بچوں پہ الزام لگا رہا ہے، یا یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ ہمارے پیروکار جو سارے وہ 2 نمبر ہیں؟ دیکھیں اس سے وہ بتانا چاہے یا نہیں، ان کے عمل سے بالکل یہ بات واضح ہو گئی کہ بے حیائی کا عنصر کس حد تک ان کے اندر سرایت کر چکا ہے۔ یہ بے حیائی کی اعلیٰ درجے پہ پہنچ چکے ہیں، سمجھ رہے ہیں نا۔ پہلے تو ان کے زنا، ان کے اس طرح کی حرکات جو ہے نا وہ چھپی ہوئی تھی، لیکن ابھی جو ہے وہ ایسا کھل کے باہر آ رہی ہیں کہ آپ اندازہ لگائیں کہ 10 سال کی بچیوں تک ان کی ایسی غلط تربیت ہوئی ہے کہ 10 سال کی بچیاں تک جو ہے وہ ان کو مکمل طور پہ سیکس کا بھی پتہ ہے، ٹھیک ہے، اور ہر چیز کا ان کو پتہ ہے، اور یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ تو یہ الحمدللہ اللہ نے کیا، یہ اللہ پاک نے ان کو ننگا کیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے خاص کرم فرمایا۔ صوفی بھائی پھر انہاں دی کوئی سائیڈ بھی ہوئے گی یار، وہ تے پتہ کرو۔ صوفی بھائی تے تسی دیکھو نا کہ وہ مرزا انجینئر نے یہی گل کی ہے، کہندا جدوں مردینا 10 سال دی ہوئی نا تے انہاں نوں سیکس دی تعلیم لازمی دیو۔ مرزا انجینئر نے بھی یہی گل کی، بالکل انہوں نے یہی گل کی تھی، بالکل وہ ایک ہی کیٹیگری ہے نا اصل وچ، وہ کیٹیگری اصل وہ بڑا مرزا ہے تے اے نکا مرزا ہے، اے اس دی گلاں نوں سپورٹ کردا ہے۔ ہن تسی خود اندازہ لاؤ کہ بھئی وہ کہندا جی وہ تو اونے تے ڈر ڈر کے نبوت دا دعویٰ کیتا ہے، یعنی کہ کتے دے پترا تو ہوے تو پورا ساتھ دے یار۔ کہندا ہے اس نے تو اس کی بھی یہ جرت نہیں ہوئی کہ وہ خود کو محمد کہے، اس نے تو ڈرتے ڈرتے مسکینوں کی طرح اس نے کہا کہ میں تو ذلی نبی ہوں اور میں تو اسسٹنٹ ہوں نبی علیہ السلام کا، اور نعوذ باللہ ساتھ کہتا ہے نعوذ باللہ۔ یہ کہاں پہ مرزا نے لکھا ہے کہ نعوذ باللہ؟
कहीं पे मिर्ज़ा कादियानी यार आपकी तरफ से शोर आ रहा है अपना जी सॉरी पॉइंट। अब ये जो लफ्ज़ है कि नाउज़ बिल्ला, ये मिर्ज़ा कादियानी ने कौन सी किताब में लिखा है और कौन सी किताब में उसने लिखा है कि मेरी टांगें कांप रही थी, मैं डर रहा था और खौफ की वजह से मेरे हाथ कांप रहे थे? ये कहाँ पे उसने लिखा है? ये मैं बताता हूँ, ये सुने ज़रा। गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल भी ये जुर्रत ना कर सका, उसने भी अपने आप को मोहम्मद नहीं जिल्ले मोहम्मद कहा, और डरते डरते मस्कीना उन्होंने लिखा अपने वो शैतानी खजाइन, जिसको ये रूहानी खजाइन कहते हैं, उसमें उसने कहा कि मैं जो उम्मती नबी होने का दावा कर रहा हूँ, तो नाऊज़ बिल्लाह इसका ये मतलब नहीं है कि मैं कोई खत्म नबूवत को नहीं मानता। उसने कहा आखिरी नबी वही है, मैं उनके खत्म नबूवत के मिशन को, जो नबियों वाला काम उम्मत में ट्रांसफर हुआ है, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, उसके तहत मैं उनका असिस्टेंट बन के एक उम्मती नबी के हैसियत से हूँ। खातमुन नबीयीन तो वही है। ये गुलाम कादियानी दज्जाल, उसकी भी ये जुर्रत नहीं आई कि वो कहे कि मैं मोहम्मद हूँ, जबकि मिर्जा जी अस्तगफिरुल्लाह मेरा भाई, 101 हवाला मेरे पास मौजूद है कि जिसमें मिर्ज़ा कादियानी खंजीर ने खुद बोला है कि मैं जो है वो ऐन मोहम्मद हूँ। मेरा बराहीन अहमदिया में आज से 15 साल पहले, 20 साल पहले जो है ना, मेरा नाम मोहम्मद और अहमद रखा गया। मुझे बताइएगा ये जो मिर्ज़ा इंजीनियर है, इसने दावा क्या किया, ये कौन है? ये अभी तो बोल रहा जी मैं मुस्लिम इल्मी किताबी हूँ और मैं मिनी खुदा भी हूँ। नहीं, इसने दावा हाँ किया जी, मैं इस्लाम बोलता है जी। नहीं, वो मैं बताता हूँ ना सर, वो फिर आप देखे ना, आस्ते आस्ते बात पहुँची थी ना उधर। जी मैं मिनी खुदा भी हूँ, बताता हूँ ना। बोलता जी मैं मिनी खुदा भी हूँ जी, मुझे जब मैं बोल रहा हूँ तो मेरे साथ मुझे टोके मत, क्योंकि मैं जो है वो खुदा की जो है ना मर्ज़ी से बोलता हूँ। हैं जी, मैं जो हूँ मुझ में अंबिया कराम की वो जो तबलीग वाली जो है ना, यानी वो साफ हैं, वो भी हैं मुझ पे। हैं जी। उसके बाद मेरे मौजूद है इसके अंदर, इसलिए कहता है जी वो भी कर दिन से अब हम जिन थे, अब हम जो हैं जिनों के बीमार थे, पूछ रहे नहीं, वो तो है ना भाई, वो है। जो स्टान होता है सर मैं आपको इसके दावे बता रहा हूँ, वो आप तो सुने, ये तो इसने बकवास की है ना जी। एक मिनट, ये जरा बयान थोड़ा सुनते हैं। किसी किस्म की चोरी नहीं होगी, तो लाखों भी उनकी बात मानते थे, और उन 4
हज़रत, ये सुनवाने का मकसद क्या है कि भाई अब मौजूदा सूरत हाल जो है ना, अपना हसन भाई मौजूद हैं? मादर में सुन रहा हूँ। जी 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 बोल रहे हैं। जी जी, देखें अभी सूरत हाल ये है कि भाई जी यानी ऐसा माहौल बना हुआ है कि यहाँ पे यानी ख़त्म नबूवत के उन्वान पे हमारे कम इल्म और जो ख़त्म अक़ीदा ख़त्म नबूवत के हवाले से नाला हैं हमारे वो भाई, जिनके जहन को ख़राब किया जा रहा है। हसन भाई, आपकी ज़िम्मेदारी बनती है, जो बात कर सकते हैं, जो मामले को समझते हैं, उन सब की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो यहाँ पे स्टांस लें और यहाँ पे साबित कदम हो जाएं कि सिर्फ़ ख़त्म नबूवत का ही दिफा नहीं करना, बल्कि ख़त्म नबूवत के उन्वान पर जो गुमराही फैलाई जा रही है उसका भी रद्द करना है। हसन भाई, मेरी बात आपको समझ आ रही है? बिल्कुल बिल्कुल जी, 100% जी। देखें, और इसके लिए इंशाल्लाह मेरी लाइफ, पहले हमारी लाइफ बिल्कुल ख़ास तौर पे दिफा सहाबा के वाले से होती थी, लेकिन इंशाल्लाह आइंदा से जो मेरी लाइफ होगी वो रद्द क़ादियानियत पर भी होगी, दिफा ख़त्म नबूवत पर, और जो लोग गुमराही फैला रहे हैं उनके खिलाफ भी होगी इंशाल्लाह। बेशक बेशक। अच्छा अब वापस भाई, ये देखिए ना कि जी हम जो है, हमारा स्टांस जो है वो हमारे जो शाह साहब हैं, मुफ्ती शाह साहब, उनकी आप चैनल पे चले जाएं, उन्होंने तो बाकायदा तौर पे जो है ना वो इनके सामने जो है वो मिर्जे को लताड़ा है। ये भी तलत मलक के साथ शाह साहब की जो डिबेट हुई है, अभी ये चंद दिन पहले की बात है, वो अभी अपलोड हुई है। तो उसमें आप देखिए, उसने उसके ऊपर जैसे ही उसने वो जो है ना वो दुरूद पढ़ा है ना, तो शाह साहब ने फिर शुरू हो गए शाह साहब। उसके बाद फिर शाह साहब ने 1 घंटे तक फिर उसकी वो क्लास लगाई है ना, और वो बंदा फिर शाह साहब को माओ बहनों की गालियाँ निकालता रहा है, लेकिन शाह साहब फिर रुके नहीं। शाह साहब ने फिर मिर्जे को पूरा नंगा किया उसके सामने। तो ये है कि हमारी तो ट्रेनिंग इस तरह की हुई है भाई, हमारे पास एक भी मर्दई ना आए, कोई बात नहीं, ना आए, लेकिन हमारा जो काम है कि हमने अपने लोगों को एजुकेट करना है कि भाई ख़त्म नबूवत क्या है, ख़त्म नबूवत की सास क्या है, ठीक है, इस्लाम की सास क्या है, ये हमने अपने बच्चों को सिखाना है। यही हमारे ज़िम्मे है। हमारे ज़िम्मे ये नहीं है कि भाई हम मर्दई को पकड़ के लाएं, उसे बिठा के चुमियाँ लें उसकी, ये हमारे ज़िम्मे नहीं है। तो जो हमारे ज़िम्मे है वो हम इंशाअल्लाह ताला हम अपनी जिम्मेदारी पूरी करेंगे। बाकी ये जो लोग कर रहे हैं, मर्दइयों को जनाब पैम्पर करके बिठाते हैं उधर, ठीक है ना, ये इनको मुबारक हो। हम ऐसे लोगों के ऊपर लानत भेजते हैं। मर्दई जो है वो ना आए इधर भी, एक भी मर्दई ना आए, हमें क्या परवाह उसकी। अच्छा, कई मर्दइयों की ड्यूटियाँ लगी हुई हैं इधर के, रिकॉर्डिंग आपने जो है ना वो करनी है और हमारे सेंटर में भेजनी है। तो उसी तरह ये नीचे एक सुहेल मर्ज़ई बैठा हुआ है, इतना बड़ा लानती इंसान है। जब ये यानी पहली बार इसने इधर लाइवों पे आना स्टार्ट था ना किया, तो ये एक ब्राड पे गया था, तो वहाँ इसने ये बकवास की, बल्कि बकवास ने इसने यानी किज़ब बयानी से काम लिया कि मुझे तो पता ही नहीं कि मिर्ज़े को जो है मर्ज़ई अपना नबी मानते हैं, मुझे तो के माम बस मेहंदी बालते हैं। देखें अपना एक मिनट, ये मैं मुख्तलिफ उलमा की मैं इस वजह से लगा रहा हूँ ताकि हमें पता चले कि हमारे उलमा ख़त्म नबूवत का दिफा कैसे करते। सुने ज़रा। जी बिल्कुल अपना अबुल वाफिस भाई, हमारा भी यही स्टांस है कि हम इनके ऊपर लानत भेजते हैं 1 करोड़ दफ़ा। जिस बंदे ने हदायत कबूल करनी है ना, वो हदायत कबूल करे, जिसने नहीं कबूल करनी वो जाए भाड़ में, हमें उससे कोई गर्ज नहीं है। हाँ जी, हमने कोई ठेका नहीं लिया हुआ कि भाई इस मर्दइयों को हमने जन्नत में लेके जाना है। हर मर्दई ने खुद अपना मुहासबा करना है, खुद उस बंदे ने देखना है कि भाई ये सच और ये दलाइल ये सारे हमारे सामने हैं।
اب ہم نے دیکھنا کہ ہم نے کون سا راستہ اختیار کرنا ہے, جنت میں جانے والا یا جہنم میں جانے والا. وہ ان کے اپنا اختیار ہے بھائی. ہم کیوں جو ہے وہ جو مرزا لائن جو ہے, ہمارے تو سینے جلتے ہیں, ہم تو اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتے, اس کا نام نہیں سننا چاہتے, اس خنزیر کا, اس لائن کا جس نے ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالا جس بندے نے کجا کہ ہم جناب اس کو بٹھا کے تو یہ مرزائی کو بٹھا کے تو اس کے منہ سے اگر 3 گھنٹے وہ ڈیبیٹ کرتا ہے تو 3 گھنٹے کے اندر اگر وہ 100 دفعہ اس کے اوپر درود بھیجے ہماری آنکھوں کے سامنے, اور بھائی ہم تو اس کا نام نہیں سننا چاہتے اس لائن کا, تم اسے بٹھا کے تو 100 دفعہ اس کے منہ سے درود سنو گے, تم شرم نہیں آئے گی تمہیں؟ اوپر سے تم بہانہ لگا رہے ہو کہ جناب ادھر 13 دن ڈیبیٹ ہوئی ہے تو ادھر اس کے اوپر درود پڑا گیا ہے. یہ تم نے کیوں نہیں بتایا کہ وہاں پہ علماء نے اختلاف کیا ہے, علماء نے اس کے اوپر جو ہے وہ احتجاج کیا ہے؟ یہ کیوں نہیں تم نے بتایا؟ تم نے یہ تو بتا دیا ہے کہ 2 جگہ پہ یا 3 جگہ پہ یہ لکھا ہوا ہے, یہ تم نے کیوں نہیں بتایا کہ وہاں پہ علماء نے اس کے اوپر احتجاج کیا ہے؟ لائیو ختم نبوت کانفرنس چل رہی ہے, جی جی دیکھنا چاہتے ہیں؟ جی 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 اس کے لیے میں نے ایک بندے کو دعوت دی, اس نے مجھے دعوت دی, بات آگے بڑھی, اس شخص نے مجھے بخاری شریف لا کے دی, اس نے کہا بھائی یہ بخاری شریف پڑھے, میں 3-4 دن کے بعد آؤں گا جہاں پہ ہماری بات ختم ہوئی ہے یہاں سے دوبارہ شروع کریں گے. میں بخاری شریف لے کے گھر چلا گیا, یہ جانتے ہیں نا یہ پہلے مرزائی تھے پڑھنا شروع کیا, الحمدللہ بڑا مزہ آیا, ایمان تازہ ہوا. یہ اس کے کزن ہیں, یہ ذرا روکیے گا ذرا, میرا ایمان نہیں تھا. یہ مرزا مسرور کے رضائی بھائی ہیں, یہ اس کے رضائی بھائی ہیں, اور ڈاکٹر یویو جو ہے نا اس کے بھی یہ جو ہے نا خالہ کے بیٹے ہیں. ہاں جی بالکل.